अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। आलमी सतह के ऊपर अमेरिका के सदर ट्रंप का खिताब, जिसका सबको बहुत इंतजार था, उस हवाले से उन्होंने कहा है कि अमेरिका अपने जो गोल्स है वो अचीव करने के बिल्कुल करीब है। जिस हवाले से कहा जा रहा था कि जंग शायद ख़त्म हो जाए, जो 4 से 6 हफ्तों की टाइम लाइन है, तो इस हवाले से उन्होंने कोई वाज़े इंडिकेटर नहीं दिया कि अमेरिका इस जंग को कब ख़त्म करेगा। और जो अमेरिका ऑलरेडी ये कह रहा था कि हमने ईरान की फ़ौज को ख़त्म कर दिया है, तो अब उसके बाद अचीव क्या किया जाना है। बहुत सारे लोग इसके ऊपर सवाल उठा रहे हैं कि अब ईरान के अंदर अमेरिका अचीव क्या करना चाहता है, और क्या अमेरिका स्ट्रेटेजिकली फेल हो चुका है जिसकी बुनियाद के ऊपर इन चीज़ों को एक्सटेंड कर रहा है, और क्या बूट्स ऑन ग्राउंड्स की अब भी ऑप्शन मौजूद है। क्योंकि इसमें कोई वाज़े इशारा नहीं दिया गया, लेकिन एक उन्होंने आज लफ्ज़ इस्तेमाल, ये जुमले इस्तेमाल किए कि हम ईरान को पत्थर के ज़माने में धकेल देंगे। पत्थर के ज़माने में धकेलने से क्या मुराद लिया जाए, या फिर अभी तक ईरान को पत्थर के ज़माने में नहीं धकेला जा सका, क्या ये अमेरिका की नाकामी तस्वुर की जाए। उससे हट के पाकिस्तान की सियासत के अंदर आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने खिताब ज़रूर किया, लेकिन इत्तलात ये हैं कि एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो सकता है। बैनुल-अक़वामी मार्केट के अंदर आज भी तेल की कीमतों में तकरीबन 4% इजाफा हुआ अमरीकी सदर के खिताब के बाद। क्या उसके असरात पाकिस्तान की मार्केटों के अंदर नजर आएंगे? हम ऑलरेडी लोगों के ऊपर बहुत बर्डन डाले हुए हैं, तो क्या उसके असरात लोगों की जिंदगियों में बुरी तरह नजर आने वाले हैं? क्या उस तरह से एक रद्द-ए-अमल आने वाला है? और इस सब के बीच में चूंकि बहुत सारी मेल मुलाकातें हो रही हैं, जिस तरह बिलावल जरदारी साहब और मौलाना साहब मिले हैं, तो आज सुहेल आफरीदी साहब ने एक तहरीक इंसाफ की फिर वापसी का ऐलान किया है। वापसी से मुराद ये है कि वो कहते जी हम अब एहतजाज भी नहीं कर रहे, उसके बावजूद मुलाकातें नहीं होने दी जा रही, और उसके साथ उन्होंने ये कहा कि जो दहशतगर्दी के मामलात हैं उसके ऊपर हम फौज के या मुल्क के हवाले से बिल्कुल भी हमारी वही पॉलिसी है, हम उसके मुखालिफ नहीं है, ये उनकी तरफ से वजाहत है। लेकिन खास बात तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बार फिर एहतजाज की कॉल है। इससे पहले हमने देखा कि अलीमा खान ने अडयाला जेल के बाहर एक ऐसी ही मंगल के रोज कॉल का ऐलान कर रखा है, तो अब सुहेल आफरीदी की कॉल उसी लाइन के साथ समझी जाए या ये अलग से एक सिलसिला शुरू किया जा रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के पहले हिस्से के अंदर हमने आज दावत दी है, दो मोअज़्ज़ज़ मेहमान मेरे साथ मौजूद है। मैं तारुफ करवा देता हूँ। एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब ने मैं ज्वाइन कर लिया है। एयर कमोडोर साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान के साबिक सफ़ी डॉक्टर इमरान अली भी हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। मैं जरा आगाज डॉक्टर साहब आपसे करना चाह रहा हूं। सर ट्रंप ने जो खिताब किया, बहुत नजरें थी सबकी कि ये शायद एक टर्निंग पॉइंट हो। ये जो ट्रंप का खिताब है, इसमें नया क्या है, या इस खिताब की क्या जरूरत थी जिसकी बुनियाद के ऊपर हम सब उसके मुंतजर थे? हम असल में इसलिए मुंतजर थे कि हम स्टारी आइड थे, और हम समझते थे कि खुद भी हमने नैरेटिव यहाँ बनाया हुआ था कि अमेरिका भागना चाहता है, और इस किस्म की बातें सबको सुनाई जा रहे थे। तो फिर हम समझते थे शायद अब वो सुलह की कोई बात करे, सीज फायर की कोई बात करेंगे। उन्होंने नहीं की। उनका ये जो खिताब है, ये उसमें नई बात ये है कि इससे ये अज़्म ज़ाहिर होता है कि वो नेतन्याहू की ज़बान बोल रहे हैं, और वो मज़ीद 2-3 हफ्ते या समवेयर अराउंड दैट टाइम ईरान के ऊपर एरियल बम्बार्डमेंट करेंगे। हो सकता है ग्राउंड ट्रूप्स की भी बेवकूफ़ाना कोशिश करें, और ये भी हो सकता है कि कोई मैसिव बम्बार्डमेंट करें और ईरान की लीडरशिप को किसी और तरीके से ज़मीन बोस करने की कोशिश करें। ठीक। हाँ, इस दौरान अगर ईरान ने अपनी पुराने स्टांस को छोड़ के टॉक्स के ऊपर आमादगी का इजहार कर लिया, ठीक। शायद थोड़ा सा बदल जाए, लेकिन ये अदरवाइज ये इनका खिताब बहुत बुरी खबर है दुनिया के लिए। ठीक, आप उसको बुरी खबर से ताबीर करें। चिश्ती साहब, मैं आपसे यही जानना चाह रहा हूं कि 4 से 6 हफ्ते की टाइम लाइन दी गई, फिर बड़े मिक्स सिग्नल्स आ रहे थे कि शायद वो बहुत जल्दी इस जंग को ख़त्म करने वाले हैं। ये अमेरिका बाय डिज़ाइन कर रहा है, इस एम्बिग्विटी को रख रहा है, या फिर ये जो एनालिसिस आ रहा है इंटरनेशनल मीडिया जिस पे बात कर रहा है, या इवन अमेरिका के अंदर से तनकीद है कि अगर आप ये कहते हैं कि हमने हर चीज़ को डेसिमेट कर दिया है, तो फिर आप वहां पर कर क्या रहे हैं? आप अभी तक इस जंग को कंटिन्यू क्यों रखे हुए हैं? इस पर क्या राय है आपकी? बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। देखिए, बुनियादी तौर पर प्रेसिडेंट ट्रंप जब से ये इन्होंने जंग अनलीश की है, और 1 मार्च को उन्होंने कहा था कि हमने 4 हफ्ते में ये जंग वाइंड अप कर देंगे, और वेरी नेक्स्ट डे 2 मार्च को उन्होंने कहा कि 4 से 6 हफ्ते लग सकते हैं और हम एक प्रोलॉन्ग जंग के लिए भी तैयार हैं। फिर अब वेरिएशन आप देखिए कि फिर 19 मार्च को कहते हैं कि मैं जंग चाहूं तो 2 सेकंड में खत्म कर सकता हूं। ठीक।
پھر اس کے 3 دن بعد کہا انہوں نے کہ اگر ایران نے اسٹریٹ آف ہارمز نہ کھلا تو 48 گھنٹے میں بہت تباہی مچاؤں گا. اور پھر اسی سے اگلے دن 23 مارچ کو کہا کہ ہماری بڑی اچھی نیگوسیشن چل رہی ہے ایران کے ساتھ. تو پھر میں اور بہت سارے کرتا رہوں گا، تاریخیں آپ کو بتاتا رہوں گا کہ کتنا اپ اینڈ ڈاؤن کرتے رہے. آئی تھنک کیونکہ وہ بنیادی طور پر ایک بزنس مین بھی ہیں تو وہ مارکیٹ ڈائنامکس کو بھی سمجھتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ تیل کی جتنی اسکلیشن ہو رہی ہے، جو ورلڈ اکانومی افیکٹ ہو رہی ہے، تمام کا تمام ذمہ داری پریزیڈنٹ ٹرمپ پر ہے. ظاہر ہے وہ ان کو خود پسندی بھی بہت اچھی لگتی ہے، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ لوگ مجھے کرٹیسائز بھی نہ کریں، لیکن کرٹیسائز تو لوگ کر رہے ہیں. پھر جو انہوں نے پچھلے 32-34 دنوں کی جو پرفارمنس ہے وہ اتنی پراؤڈ نہیں ہے کہ وہ یورپ کو، نیٹو کو، کینیڈا کو اور بہت سارے اور ملکوں کو اور خاص طور پر انگلینڈ کو اپنے ساتھ ملا کے رکھ سکتے. تو لوگوں کا اعتماد ختم ہو رہا ہے. تو جب سٹاک مارکیٹ یا سٹاک ایکسچینج گرتا ہے، خاص طور پر ویکینڈ سے پہلے، وہ ایک پازیٹیو امید دلاتے ہیں کہ بہت ایک پازیٹیو نوٹ پہ ویکینڈ گزرے، ایسے لگے کہ بس ہوا چاہ رہی ہے. پھر وہ منڈے کو مارکیٹ جب دوبارہ کھلتی ہے تو ایک نیا پینک کریٹ کرتے ہیں. تو آئی تھنک وہ فلیکسیبلٹی ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ کچھ بھی وہ کر سکتے ہیں. لیکن ایمبیسڈر صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ڈکٹیشن موسٹلی اسرائیل سے لے رہے ہیں، اور اسرائیل میں اور امریکہ میں ڈائیورجنسی یہی ہے کہ نتن یاہو تھرو آؤٹ جنگ سے پہلے بھی اور تمام صدور جو پچھلے 40 سالوں میں جن سے ان کا نتن یاہو کا رابطہ تھا، 20 سال سے وہ حکومت میں ہے تو اس سے رابطہ تھا، تمام کے تمام جو اب جارج بش سینئر سے لے کر جونیئر سے لے کر آپ نے دیکھا اس کے بعد آنے والے جو اوباما تھے، ٹرمپ 1 ٹرمپ 2 بائیڈن، سب کو وہ کہتے آئے ہیں کہ یہ پینٹس ہے، یہ سم تھنگ لائک وینزویلا پلس کریں گے تو ایران قبضہ کر لیں گے. اور ظاہر ہے کہ ڈائیورجنٹ یہ ان کا خیالات ہیں کہ ان کو ایک ٹیک ہوم ٹرافی چاہیے، لیکن اسرائیل یہ نہیں چاہتا کہ ٹیک ہوم ٹرافی، وہ چاہتا ہے کہ جانے سے پہلے میں اتنی میسو ڈسٹرکشن ایران کی کر دوں، فزیکل کی، انفراسٹرکچر، سیوک فیسلٹیز، کہ آنے والے وقتوں میں اگر کوئی معاہدہ ہو بھی جائے اور ایران کو فیور کر بھی دی جائے تیل ایکسپورٹ کرنے کی، تو جو آنے والی انکم ہو کئی دہائیوں تک وہ اپنی ری بلڈ انفراسٹرکچر میں لگائیں، نہ کہ نیوکلیئر، بایولوجیکل، کیمیکل یا کروز میزائل یا کوئی اور انفراسٹرکچر وہ ڈیولپ کرنے میں پیسہ خرچ کرتے ہیں. آئی تھنک یہ ایک فرق ہے. اور یہ آپ کا خیال یہ ہے کہ دونوں ممالک کے جو آبجیکٹیوز ہیں اس میں ایک ویریشن ہمیں نظر آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ شروع کے اندر ہمیں کہا گیا کہ رجیم چینج، پھر کہا گیا یہ جو ابھی رجیم چینج ہو گیا اس کو رجیم چینج سمجھا جائے، پھر ہمیں نیوکلیئر تھریٹ کے حوالے سے بات کی گئی، پھر ایک اسٹیٹ آف ہرمز کی چیز درمیان میں آ گئی. اب امریکہ کہہ رہا ہے جن کو تیل چاہیے یا تو ہم سے خرید لو، جا کے اسٹیٹ آف ہرمز کو کھلوا لو. اب ٹیبل کے اوپر ہم کیا دیکھیں، اس طرح سے کیلکولیٹ کریں کہ امریکہ کی اینڈ گیم کیا ہے، امریکہ کے آبجیکٹیوز اس وقت کیا نظر آ رہے ہیں؟ وہ ڈسٹرکشن ہے، وہ آئل لینا ہے؟ کیونکہ ابھی تک تو لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ جو انریچڈ یورینیم ہے اس کے حوالے سے بھی کوئی کلیئر پالیسی آپ نہیں دے پا رہے کہ اس کا آپ کے پاس کیا سولوشن ہے. اصل میں جی ایشو نہ انریچڈ یورینیم کا ہے، نہ میرا خیال ہے کوئی بہت زیادہ رجیم چینج کا تھا. رجیم چینج اس لیے کی تھی کہ ان سب کے ایک مسٹیکن نوشن تھی کہ ایران کے لوگ ایک ریولٹ کے لیے تیار کھڑے ہیں، ظالم حکومت ہے، جیسے ہی ہم آیت اللہ خامنئی کو ہٹائیں گے اور ٹاپ لیڈرشپ کو اسیسنیٹ کریں گے تو ایران کے لوگ ایک ریولوشن میں ٹیک اوور کر کے تہران پہ بیٹھ جائیں گے. انتہائی سٹوپڈ انالیسس تھا، اور یہ دنیا کے اچھے ممالک بھی اپنے جھوٹوں کو سن سن کے سچ مان لیتے ہیں. ٹیبل پہ کیا ہے جی؟ ٹیبل پہ یہ ہے کہ یا تو ایران ابھی ٹاکس کے لیے بات کرے اور ایک پیس ڈس آنر کے ساتھ لے کے بات کر کے معاملہ ختم کر لے، پیس پہ ڈس آنر. اگر پیس پہ ڈس آنر نہیں لینا اور برابری کی، ڈگنیٹی کی، روایت کی بات کرنی ہے تو پھر میسج یہ ہے کہ میں تمہارے سر پہ اتنی سخت بمباری کروں گا اور ہر قسم کی بمباری کر سکتا ہوں جس کے بعد تمہارے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے. اور اس رونق میں اور اس معاملے میں اسرائیل اور امریکہ ایک ہی پیج پہ ہیں. جو صدر ٹرمپ کی کیبنٹ ہے، جو لوگ یہ وار کنڈکٹ کر رہے ہیں، زائنسٹ کیبنٹ ہے وہ ساری. تو ادروائز یہ ہے جی. بالکل ٹھیک. اچھا چشتی صاحب، ایک آج نیو یارک ٹائمز نے آرٹیکل لکھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایران سیریس نہیں ہے، ایران یہ سمجھتا ہے کہ اس کا اپر ہینڈ ہے، سو وہ ان نیگوسیشنز کو سیریسلی نہیں لے رہا. اب مجھے بتائیے کہ ایران کے اینڈ پہ کیا ہے، چونکہ تباہی تو ہو رہی ہے، پھر اگر ان کے انرجی انفراسٹرکچر کے حوالے سے امریکہ جو بات کر رہا ہے کہ ہم اس کو ہٹ کریں گے، تو کیا ابھی کچھ ایسا بچا ہے ایران کے اندر جس کو امریکہ کے صدر ہٹ کر سکتے ہیں، یا اپنے اس اینڈ گول کو اچیو کرنے کے لیے جس کو وہ میسو ڈسٹرکشن کی طرف جا سکتے ہیں؟
देखिए दोनों मुल्क या तीनों फरीक जितने भी हैं इंक्लूडिंग इसराइल भी बहुत ज्यादा कीमत दे रहे हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, जो इसराइल का आप और अमेरिका का मिलकर जो हमला पिछले 34-35 दिनों में अनचैलेंज किस्म की जो बमबारी कर रहे हैं, इसमें तो कोई शक नहीं कि ईरान का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, उसकी जो बहुत सारी कैपेबिलिटी है मिलिट्री की, वो इफेक्ट हुई है डेफिनेटली। लेकिन ईरान ने जाहिर है नुकसान उठाने के बावजूद ईरान ने ये वे करना है या वजन करना है कि एक मैं नुकसान उठा रहा हूं और एक मैं नुकसान पहुंचा रहा हूं। जब आपको ये लगे कि चाहे मैं नुकसान उसके इमेज को पहुंचा रहा हूं, दुश्मन के मिथ को पहुंचा रहा हूं, इनविंसिबल होने की, इनवर्नरेबल होने के इमेज को मैं डैमेज कर रहा हूं, ये बर्दाश्त करके, तो बाज दफा ऐसी चीजें जो होती तो इनमेजरेबल हैं, जो इंटेंजिबल होती हैं, वो आपको लगता है कि इट वायबल ऑप्शन है, यानी नॉट अ बैड डील जिसको कहते हैं। तो ईरान, ये मेरा ख्याल है, ये इस वक्त ये चाह रहा है कि मैं जरूर हिट ले रहा हूं, लेकिन जो इजराइल को नुकसान वो पहुंचा रहा है, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को, जो रीच उसने दिखा दी है, अपनी कंसिस्टेंसी दिखा दी है, एक्यूरेसी दिखा दी है, और अमेरिका के जो अहदाफ यहाँ है इस एरिया में, 11 के 11 बेस तकरीबन बंद पड़े हैं जो अमेरिका के इस एरिया में थे, वो उसको सस्टेन नहीं कर सके या उनको वायबल नहीं रख सके। तो अमेरिका को ये मैसेज ईरान देना चाहता है कि मेरी इस लिमिटेड पावर के बावजूद आप में ना तो ये हिम्मत है कि इन 11 बेसिस को आप खुलवा सके, ना आपकी ये हिम्मत है कि आप स्टेट ऑफ हॉर्मोज को छुड़ा सके मेरे से। आपको मजबूरन यहां तक जाना पड़ गया कि वो जिनको चाहिए वो छुड़वा लें, तो बाकी तेल मेरे से ले लें। तो इसका मतलब है कि आपने जंग में लगाई अपनी कैपेबिलिटी, अमेरिका ने बढ़ाने के लिए लगाई थी, और इतने दिन गुजरने के बावजूद जब उन्होंने उस वक्त कहा था 19 को कि मैं खुलवा दूंगा 48 घंटे में, आज ऑलमोस्ट तीसरा हफ्ता शुरू हो गया तो अभी तक तो नहीं खुलवा सके। तो इनएबिलिटी ईरान साबित करना चाह रहा है कि सुपर पावर होने के बावजूद उसकी कैपेसिटी की फिर भी एक लिमिट है। तो भरम अगर टूटा है तमाम में से, और मैं जंग के दूसरे दिन से कह रहा हूं, जब उन्होंने लीडरशिप को नॉकआउट किया था और उसके बाद उन्होंने कहा था लोगों को, ईरान के लोग टेक ओवर कर लें, तो मैंने उस वक्त से कहा था कि जब भी जंग बंद हुई, और आज भी मैं कायम हूं, वो अमेरिका नहीं रहेगा और वो इजराइल नहीं रहेगा। आपका ख्याल ये है कि बहुत कुछ वो जो मिलिट्री माइट है या जो ईगो है उसमें बहुत सारी चीजें हैं। मैं अपने दोनों एक्सपर्ट्स का, दोनों मेहमानों का, एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब का और डॉक्टर इमरान अली जो पाकिस्तान के साबिक सफीर है, आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करूंगा। उन्होंने अपनी एक्सपर्ट राय दी जिसमें सिफारती पहलू भी है और दिफाई पहलू भी है। ये इंटरनेशनल महाज के ऊपर चीजें हैं, फिर पाकिस्तान के अंदर आज वजीर आजम का खिताब, सुहेल आफरीदी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, सियासी मामलात हैं, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। सियासी मामलात है, उसके ऊपर हमने बात करनी है। दो हुकूमतों के दो तर्जुमान हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से शफी जान साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। शफी जान साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। और पंजाब हुकूमत के तर्जुमान कौसर काजमी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। काजमी साहब, आपके वक्त भी बहुत शुक्रिया। शफी जान साहब, ये कहिए कि आज सुहेल आफरीदी साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें जलसे का ऐलान किया गया है। अब पंजाब हुकूमत तो जो जलसे के मुतालिक फैसला करेगी सो करेगी। ये कहा गया था कि ईद के बाद आप एक रिहाई फोर्स लॉन्च करेंगे या तहरीक की तरफ जाएंगे। ये दोबारा जलसे का ऐलान कर देना, ये तो वहीं से जहां से शुरू किया था वापस उसी पे लौट आए हैं। देखिए, जहां तक, सबसे पहले आपका शुक्रिया, जहां तक जलसे की बात है तो 9 अप्रैल को रिजीम चेंज हुआ था, इमरान खान साहब की हुकूमत को खत्म किया गया था। ये जलसा उस तनाजुर में है। 9 अप्रैल की डेट जो है आपके सामने आई होगी, और रावलपिंडी में हम जलसा करने जा रहे हैं, जो कि हमारा जमहूरी और आईनी हक है। आपके सामने आज सुहेल आफरीदी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी डिटेल पे इस पे बात की भी गई है। हम एनओसी भी अप्लाई करेंगे। अब पंजाब हुकूमत का ये फर्ज बनता है कि वो आईन और कानून के दायरे के अंदर रह के वहां पे एनओसी अलॉट करे जहां पे तहरीक इंसाफ अपना जलसा करना चाहती है। बिल्कुल। अच्छा, लेकिन एक मसला ये है कि मंगल वाले दिन जो अलीमा खान है उन्होंने अडियाला की कॉल दी हुई है, फिर जुमेरात को आप जलसे का ऐलान करते हैं जो 9 तारीख बन रही है। तो ये दो अलग अलग कॉल्स हैं, और इसके बीच में जो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद खान अचकज़ई हैं वो कहाँ पे हैं? क्योंकि शौकत यूसुफज़ई कह रहे थे कि अगर वो कोई कॉल नहीं देते या फैसला नहीं करते तो फिर पीटीआई को खुद से फैसला करना चाहिए। ये आप खुद से फैसला कर रहे हैं? देखिए, जहां तक बात है अलीमा आपा की, तो उनकी बात बिल्कुल सही है। हर ओहदेदार को अडियाला पहुंचना चाहिए। जितने भी ओहदेदार हैं, खैबर पख्तूनख्वा में हो, सिंध में हो, पंजाब में हो, उनको पहुंचना होगा, वरना जो इनके साथ जो जिम्मेदारी है उससे सबकदोश हो जाए। तो आप देखेंगे कि इंशाल्लाह तमाम ओहदेदार अडियाला पहुंचेंगे मंगल को। जहां तक आपने बात की महमूद खान अचकज़ई साहब की और राजा अल्लामा नासिर साहब की, तो इमरान खान साहब ने ही ये जिम्मेदारी महमूद खान अचकज़ई साहब को दी थी, तहरीक के हवाले से हो या फिर मुज़ाकरात के हवाले से हो। और हम कुछ प्रिंसिपली कुछ चीज़ों पे अचकज़ई साहब के साथ मुज़ाकरात के हवाले से एग्री भी हो चुके थे, जिसमें मैंडेट की वापसी हो,
फ्रेश इलेक्शन हो, नया ECP हो, 64,000 जो हमारे कारकुनों पे FIRs नाहक काटी गई हैं उसकी वापसी, और 22,000 लोग जो हमारे जेलों में हैं या जेल जा चुके हैं या जेलों से वापस भी आ गए हैं, उनकी रिहाई की बात थी। अगर हुकूमत इस पे बात करने को तैयार है तो अजगज़ई साहब को कंप्लीटली इख्तियार है कि उनके साथ बातचीत करे। जहां तक मज़ाहमत की बात है तो मज़ाहमत होगी तो मुफाहमत का रास्ता खुलेगा। जलसा जो है तहरीक इंसाफ कर रही है। 9 अप्रैल रिजीम चेंज हुआ था। 9 अप्रैल को इमरान खान साहब की मुंतखब शुदा हुकूमत को बैरूनी साजिश करके हटाया गया था, तो उसके खिलाफ एहतजाज होगा। अगर हमारे रास्ते रोके गए, जहां पे रोका जाएगा वहां पे ही जलसा होगा और पूरे पाकिस्तान जो है वो जलसा गाह बन जाएगा। ठीक, अच्छा, इसका मतलब ये है कि जलसा सिर्फ एक दिन का, ये कोई सीरीज नहीं है जिस तरह आपने खैबर पख्तूनख्वा में जलसे किए या पंजाब का या कराची का आपने विजिट किया। ये बस 9 अप्रैल से मुतल्लिक एक जलसा है, ये सीरीज उस तरह से स्ट्रीट मूवमेंट वाली नहीं है। बिल्कुल, ये एक जलसा ही होगा। 9 अप्रैल जो है, जिस तरह मैंने कहा कि रिजीम चेंज की तारीख है, तो वह एक दिन का जलसा होगा और पिंडी में हम ये जलसा करना चाहते हैं। बाकायदा NOC के लिए भी हम अप्लाई करेंगे। पाकिस्तान भर से तहरीक इंसाफ के ओहदेदारान वहाँ पे शिरकत करेंगे और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये लाखों लोगों का जलसा होगा। NOC अगर पंजाब हुकूमत ग्रांट करती है, और ग्रांट करनी भी चाहिए क्योंकि ये हमारा आईनी और कानूनी हक है, अगर पंजाब की हुकूमत इसमें कोई खलल डालती है तो पूरे पाकिस्तान से जलसा गाह बनाया जाएगा। जिसको जिस जगह रोका जाएगा वही जलसा होगा। काज़मी साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। एक तो ये बताइए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस हवाले से पहले कह रही थी कि रमज़ान और ईद के बाद स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ जाएंगे, 9 अप्रैल के जलसे की बात कर रहे हैं पिंडी के अंदर, तो पहली बात तो ये बताएं कि इस जलसे के हवाले से कोई इजाज़त दी जाएगी, कोई NOC उनको दिया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। क्या ये पहली दफा कहा है उमर PTI ने कि वो एक अवामी जलसा करने जा रहे हैं 90% मकबूलियत के साथ होने के साथ? लेकिन कोई मसला नहीं था, कोई NOC, क्योंकि हम देख चुके हैं कि 20 बार इमरान खान डायरेक्ट बराह रास्त कॉल्स दे चुके हैं, अवाम को ट्वीट्स के जरिए भड़का चुके हैं कि निकलें, जिसको फस्तायत का एक खुद साख्ता सा दौर बताया जाता है। तो कोई इनकी कॉल पर लब्बैक करने के लिए नहीं निकला, चाहे वो बहनें हो, सपारे खोल रहे हैं, अडयाला जेल के बाहर सूरह यासीन का खत्म रख लें, कोई इनकी आवाज पर नहीं निकलता। तो किसी किस्म की कोई घबराहट ना पहले थी हुकूमत को ना अब है। हाँ, ये जरूर है कि जब से एक फोर्स का ऐलान किया गया, रिहाई फोर्स, फिर कुछ अक्लमंदों ने जो PTI के अंदर मौजूद है, हम हमेशा इस बात का एतराफ करते हैं कि ऐसे लोग बहरहाल मौजूद हैं PTI के अंदर जो बारहा इनको ये बात समझाते हैं कि टकराया नहीं जा सकता रियासत से। सने 9 मई आपने देख लिया, आपने पूरी कोशिश कर ली बगावत पैदा करने के लिए। पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरीके से सरकारी इमलाक पर, फौजी इमलाक पर हमले किए गए, एयर बेसिस पर हमले किए गए, शोधा के मुजस्समों की तौहीन की गई। कुछ नहीं कर सके। क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। अब क्या होगा? कुछ नहीं होगा। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर जब से ये कह के निकलेंगे कि हमने एक रिहाई फोर्स का जो है वो एहतमाम कर लिया है और तमाम लोगों को कह दिया है मज़ामत होगी, उसके बाद जाके कोई मुज़ाकरात की टेबल से हमेशा ये भागे हैं। ये डे 1 से मुल्क में इंतशार चाहते हैं, लाशें चाहते हैं, खून खराबा चाहते हैं, एक के बाद एक और साना 9 मई चाहते हैं। जब इस तरह का मैसेज रियासत पाकिस्तान को मिलता है कि एक फोर्स बना के एक सजा याफ्ता शख्स जो अडयाला जेल में बंद है उसको रिहा करवाया जाएगा, तो फिर रियासत सरकारी इमलाक, अवाम की जानो माल की हिफाजत के लिए हर मुमकिन कदम उठाएगी। ये एक दफा अप्लाई करें, देखेंगे इनकी तरजीहात क्या है, उसके बाद हुकूमत फैसला करेगी कि इनको NOC दिया जाता है या नहीं दिया जाता। अच्छा काज़मी साहब, वो ये कहते हैं कि पिछले 1.5 साल से हम कोई इस किस्म का एहतजाज भी नहीं कर रहे जिसको हुकूमत जिसके लिए इंतशार का लफ्ज़ इस्तेमाल करती है, उसके बावजूद अडयाला के अंदर कोई मुलाकात नहीं होने दी जा रही। ट्विटर के हवाले से बहुत एतराज़ात थे कि ट्विटर अकाउंट जो है वो इस किस्म की चीज़ें वहाँ से पोस्ट होती हैं रियासती इदारों को लेकर, शख्सियात को लेकर, तो ये मुलाकातों को सियासी तौर पे इस्तेमाल करते हैं। वो कहते हैं कि हमारी जब मुलाकात भी आप नहीं होने दे रहे, हम एहतजाज भी नहीं कर रहे, तो हमारे पास फिर रास्ता बचता क्या है? हुकूमत को स्पेस देने को तैयार नजर नहीं आ रही। बताएं, अपना आप मजम्मत करते इमरान खान के बेटे की जब वो दुश्मनान पाकिस्तान के खिलाफ एक फोरम पे बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा रसाई करता है, बोलता है, कहता है कि GSP+ स्टेटस के हवाले से पाकिस्तान को इंसानी हकूक की जो खिलाफ वर्जियां हो रही है उनके साथ मरबूत किया जाए। नई मजम्मत आई, शफी जान हो, KP के वजीर आला हो, इनके दीगर अफराद हो, वो ये कहते हुए नजर आते हैं भाई GSP+ स्टेटस की तो बात की नहीं उन्होंने। भाई अगर नहीं की तो वो फोरम का टाइटल, मौजू गुफ्तगू क्या था उस महफिल का जिसमें वो बैठे हुए थे? उनके
लेफ्ट राइट कौन बैठे हुए थे? एक बानी BLA बैठा हुआ था, दूसरा वो शख्स जिसको हमने 17 साल की सहाफत के अंदर मैंने कवर किया है। मैंने उस बंदे को देखा यूनाइटेड नेशन के बाहर, मैंने उस बंदे को देखा जिनीवा, मैंने उस बंदे को देखा यूरोपीय यूनियन के बाहर, पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन के बाहर। जब भी वो मुतालबा करता है GSP+ स्टेटस को मरबूत करता है इस चीज के साथ कि पाकिस्तान जो है वो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों वहां पे उरूज पे है, तो इसको उसके साथ लिंक करके उस शख्स के साथ क्यों बैठे इमरान खान के बेटे? क्यों नहीं मना किया गया PTI की जानिब से उनको? क्यों नहीं कहा गया? मैंने कल भी एक प्रोग्राम में तारीफ की थी इमरान खान की उम्र। आपको याद होगा इंडिया के अंदर एक इवेंट था, उसमें इमरान खान को इनविटेशन आया था, इमरान खान ने जाने से इनकार किया। क्यों किया? कि वहां पे एक मलहून जिसने रसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से एक किताब लिखी थी, इमरान खान ने इनकार किया। भाई क्यों नहीं कर सके उनके बेटे इनकार? क्या मकसद है उनका? कभी अमेरिका के अंदर उन सेनेटर्स के साथ बैठे हुए नजर आते हैं जो पाकिस्तान के एटमी असासों के खिलाफ एक अरसे से बरसरे पैकार हैं। कभी वो रिचर्ड ग्रेनल आ जाता है, कभी वो फर्द इनको मिलता है जो पाकिस्तान के खिलाफ एक अरसे से कोशा है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर आप क्या समझते हैं कि जब बहनें बाहर निकलती हैं इमरान खान से मुलाकात करके, तो उनका तर्ज अमल भी, अंदाज़े गुफ्तगू बिल्कुल इस तरीके से होता है, इस तरह के इल्जामात उनकी जुबान से भी निकलते हैं। फिर सियासी तौर पर जो रियासत के जिम्मेदार अफराद हैं वो इनके रास्ते में रोड़े अटकाते हैं। मैं इस चीज का एतराफ करता हूं। भाई मुल्क की सालमियत से आगे कोई चीज नहीं है, मुल्क की सलामती के आगे कोई चीज नहीं है। आप अपना संजीदापन दिखाएं तो सही कि आप पाकिस्तान के साथ कितने मुखलिस हैं। जंग होती है, आप किधर खड़े होते हैं? हालत जंग के अंदर आपके बयानात क्या होते हैं? भारत के साथ मार्काए हक में आपका अंदाज़े गुफ्तगू क्या होता है? ये सारी चीजें ऐड अप होती हैं उमर। इसमें हुकूमत का क्या कसूर, आप बता दें। एक रिहाई फोर्स की बातें हुई, कहा गया कि PTI के अंदर से भी एक रेजिस्टेंस आ रही है, फिर आईनी अदालत का एक फैसला आ गया, तो क्या अब ये समझा जाए कि रिहाई फोर्स वाला जो चैप्टर है वो क्लोज हो गया? देखिए, जहां तक रिहाई फोर्स की बात है तो फोर्स के जो वर्ड था उस पे एतराजात PTI के अंदर भी थे और PTI के बाहर भी थे। ठीक। आपने देखा होगा कि जिस दिन से स्ट्रीट मूवमेंट के तनाजुर में सुहेल आफरीदी साहब ने इसकी अनाउंसमेंट की थी, तब से हुकूमती कैंप में कलबली मची हुई थी। अब जो वो फोर्स का जो वर्ड था उसको हटा दिया गया, अब इसके साथ मूवमेंट ऐड कर दी गई है। इमरान खान रिहाई अमन मूवमेंट का नाम दे दिया गया है। उसकी जो लॉन्चिंग इवेंट थी वो पिछले जुम्मे को आफरीदी साहब ने वहां पे खिताब भी किया और उसका इफ्तिताह भी किया। वहां पे जो कोऑर्डिनेटर्स थे वो तमाम आए हुए थे और जिनको जो जो जिम्मेदारियां वहां पे देनी थी वो सब वहां पे मौजूद थे। 10,000 से ज्यादा मेंबरशिप उसकी हो चुकी है। 1 लाख मेंबरशिप जिस दिन पूरी होगी तो बाकायदा इनसे हलबर्दारी होगी और 10 लाख हमारा गोल है मेंबरशिप का। डैशबोर्ड के जरिए और कैंप्स के जरिए पूरे पाकिस्तान में नौजवान इसमें शिरकत करेंगे, इसके मेंबर बनेंगे और जो भी प्लान इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से दिया जाएगा उसमें ये मूवमेंट के जो मेंबरशिप के जो हमारे कारकुनान हैं जो इमरान खान साहब की रिहाई चाहते हैं वो सफ़े अव्वल में होंगी। अच्छा काज़मी साहब, जिस तरह आप कह रहे हैं कि अभी हमें ये दरखास्त देंगे, उसके बाद NOC देखेंगे इनके पिछले ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए, फिर आप कह रहे हैं कि अडियाला के अंदर चूंकि मुलाकातों का प्रॉब्लम ये है कि सियासी तौर पे इस्तेमाल करते हैं। खान साहब के बेटों ने पिछली गुफ्तगू जो उनकी हुई थी उसकी बुनियाद पे ट्वीट भी किया, फिर आप जो गुफ्तगू का हवाला दे रहे हैं उसके बाद कहा जा रहा है उनके मजीद कुछ इंटरव्यू शेड्यूल हैं। तो इमरान खान के बेटों से उनकी बात हो रही थी, तो क्या इस आर्गूमेंट को अगर देखा जाए तो क्या ये हम देख सकते हैं, कह सकते हैं कि वो भी अब बात शायद ना करवाएं फोन के ऊपर, या उस सिलसिले में कोई रुकावट होगी? देखें, झूठ बोला गया ना, वहां पे उनके बेटे क्या सच बोल रहे थे कि हमारे बाप को एक वो डेथ सेल के अंदर रखा गया है, उनको कोई फैसिलिटीज नहीं है। सारा पाकिस्तान जानता है कि किस तरीके से एक कंपाउंड, एक कमरों का मजमू है इमरान खान के पास, बाकायदा वॉक करने की इजाजत दी जाती है। 22 मिनट का एक टाइम होता था मियां नवाज शरीफ के पास। बड़ी मियां साहब के मुंह से मैंने ये बात सुनी कि किस तरीके से जब बिस्तर मर्ग पे उनकी अलिया बेगम कुलसूम नवाज थी तो किस तरीके से उनको इनकार किया गया। बाद में उन्हीं की मौत की खबर आधे घंटे बाद दी गई। इमरान खान साहब तो आधा घंटा अपने बच्चों से बात करते हैं, तो बात करने के बाद ये जो कुछ उनके बच्चे कर रहे हैं इसमें कोई शक व शुबा नहीं कि इमरान खान की इजाजत, उनकी मर्जी और मंशा से ये सारी बातें हो रही हैं। बाकायदा रियासत पाकिस्तान के साथ टकराया जा रहा है, मुल्क की सलामती के साथ खेला जा रहा है, इसमें तो हमें कोई शक नहीं है। हाँ, जब इनके अंदाज में, इनकी सियासत में, इनकी रवादारी में फर्क आएगा, इनके लिए रास्ते खुद ब खुद आसान होना शुरू हो जाएंगे। किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत इमरान खान को छोड़ा नहीं जाएगा। जिस जुर्म की पादाश में वो जेल में है वो अदालती इंसाफ उनको अदालतों से मिलेगा। बाकी ये मुजाहमत करें, बार-बार करें। काज़मी साहब, कोई ट्वीट नहीं आ रहा, कोई ऐसी चीज नहीं हुई, तो ऐसा क्या किया जाए जिसकी बुनियाद पे मुलाकातें बहाल हो जाएंगी, या मामूल में चीजें जो आप कह रहे हैं आ जाएंगी, आसानी पैदा हो जाएगी?
بھائی کسی کا رشتہ دار ہے، کسی کا خون ہے، کسی کا بیٹا ہے، فرزندان ہے، عمران خان ہے، جب وہ پاکستان کے خلاف بول رہے ہیں تو یہ ہاں مذمت کر دیں. ٹھیک یہ تو ابھی تک ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. عمران خان کا ایک رشتہ دار تھا وہاں پہ جو کلیم کرتا ہے، ہم لنڈن کے صحافی خاص کر اس کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. عثمان خان یہ شفیع جان صاحب نے عثمان خان کو پہچاننے سے انکار کر دیا. اب وہ قاسم خان کے ساتھ اس پروگرام کے اندر تھے، جب وہ باہر نکلے تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کھل کے اس بات کا اظہار کیا کہ پاکستان کا جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے اس کو اس کے ساتھ لنک کیا جائے. یہ ماننے کو تیار نہیں ہے. علیمہ خان اور ان کے بچے ہوں، یہ سارے اس کے گھر جا کے رہتے ہیں، وہ بڑا قریبی رشتہ دار ہے عمران خان کا، تو مانتے کیوں نہیں ہو بھائی؟ بالکل ٹھیک. ڈسکشن کو کنٹینیو یہی سے کرتے ہیں، لیکن ذرا مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد. ویلکم بیک. شفیع جان صاحب، یہ لاک ڈاؤن کی باتیں ہوتی رہیں، پھر سہیل آفریدی صاحب اس دن باہر نکلے اس میٹنگ سے تو انہوں نے کہا ہم تو ظاہر اس کے مخالف ہیں، اور پی ٹی آئی نے پہلے اپنے دور میں بھی لاک ڈاؤن کی خان صاحب نے بہت مخالفت کی تھی. تو کیا اب یہ جو حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں، کیونکہ جنگ تو کم از کم ختم نہیں ہو رہی، ٹرمپ کے خطاب کے بعد یہ پتہ چل رہا ہے، تو کیا اب بھی پی ٹی آئی جو ہے اگر لاک ڈاؤن کی کوئی پالیسی نیشنل لیول کے اوپر آتی ہے اس کو کمپلائی کرے گی، لاک ڈاؤن پہ جائے گی، یا آپ کا اختلاف ہے؟ بات بڑی واضح ہے گوندل صاحب کہ جو بھی ایسی پالیسی آئے گی جو پاکستان کی عوام، جو غریب عوام کے خلاف ہوگی، اس سے ان کو نقصان ہوگا. تحریک انصاف اس پالیسی کو سپورٹ نہیں کرے گی. سمارٹ لاک ڈاؤن کی بات ہے، اگر سمارٹ لاک ڈاؤن سے غریب کا چولہا بجھتا ہے تو تحریک انصاف اس پالیسی کے خلاف ہوگی، اس کو امپلیمنٹ نہیں کرے گی. بات بڑی واضح ہے کہ جب کووڈ آیا تھا اور عمران خان صاحب اس ملک کے وزیر اعظم تھے، اور وہ جو پالیسی عمران خان صاحب نے اپنائی تھی لاک ڈاؤن کے حوالے سے، پوری دنیا اس کی متعارف تھی. جس طریقے سے عمران خان صاحب نے کووڈ میں پاکستان کو بحران سے نکالا، غریب کا چولہا بجھنے نہیں دیا، تو اس سے زیادہ برے حالات تو نہیں ہیں. انرجی کرائسس ہے تو انرجی کرائسس کے لیے کفایت شاری کی بات ہو رہی ہے، تو پھر کفایت شاری تو پہلے حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ اس کی امپلیمنٹیشن کرے. آپ خود کراچی جائے، وہاں پہ 37 گاڑیوں کے قافلے کے ساتھ آپ موومنٹ کریں، اور دورے کا مقصد جو تھا وہ ایک شادی کی مبارکباد تھی اور ایک دعا کی تعزیت تھی، اور آپ نے 5 کروڑ روپے اس دورے پہ لگائے. پھر آپ کی پنجاب حکومت نے پچھلے دنوں 53 ملین کی ایک اسمبلی اپروو کی جس میں بیوروکریٹس کے لیے اور منسٹرز کے لیے گاڑیاں خریدی جا رہی ہے. پھر خود آپ نے دیکھا کہ اس ٹائم پہ 11 ارب کا جہاز خریدا گیا. پھر اس جہاز پہ شریف فیملی کے ممبر جو ہے وہ یعنی کہ سیر سپاٹے کر رہے ہیں. تو اس طرح نہیں ہو سکتا. آپٹکس جو سیٹ ہوں گے وہ حکمران کریں گے. آپ نے کل بلاول بھٹو کی بھی ایک ویڈیو دیکھی ہوگی جب وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملنے گئے، اور وہاں پہ ان کا جو پروٹوکول تھا اس میں بھی کافی نمبرز میں گاڑیاں موجود تھیں. خیبر پختونخوا کی واحد حکومت ہے جو عوام کو ریلیف دے رہی ہے، جو کفایت شاری پہ عمل پیرا ہے. سہیل آفریدی صاحب نے سب سے آگے آگے سٹیپس لیے. جو نچلا طبقہ ہے پیٹرول بم سے جو افیکٹ ہو رہا تھا اس کا جو برڈن تھا موٹر سائیکل سواروں کا، وہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے اٹھایا. بی آر ٹی کے کرائے ہم نے نہیں بڑھائے، لیکن اس ٹائم بھی میٹرو بس کے کرائے پنجاب نے بڑھائے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آگے گندم کی کٹائی کا سیزن ہے جس میں تھریشر استعمال ہوگا، ڈیزل یوز ہوگا. کسان کے لیے بھی ہم پیکج لے کے آ رہے ہیں. خیبر پختونخوا کی حکومت کسان کا بوجھ بھی خود اٹھائے گی، اور ہمارے جو یہ سٹیپس ہے اس کو وفاقی حکومت اور سندھ حکومت کاپی کرنے جا رہی ہے، جس پہ ہمیں بے حد خوشی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا دوسرا یہ بتائیے کہ یہ خاص کر مہنگائی کو لے کر چیزیں ہو رہی ہیں، یہ لاک ڈاؤن کی باتیں ہو رہی تھی، خیبر پختونخوا حکومت تو لاک ڈاؤن کی مخالفت کر رہی تھی، پنجاب حکومت کی کیا ٹیک ہے؟ کیونکہ جنگ تو آگے بڑھ رہی ہے، کہ لاک ڈاؤن کا کوئی امکان موجود ہے، یا پنجاب گورنمنٹ اس سلسلے میں تیار ہے، یا وہ بھی مخالفت کر رہی ہے خیبر پختونخوا حکومت کی طرح؟ دیکھیں جی، کفایت شاری کے حوالے سے ہم پہ بڑی تنقیدی نشتر روز ہی برسائے جاتے ہیں. بالکل جو ہمارے وزراء ہیں ان کے پیٹرول کے حوالے سے پیٹرول بند ہو چکا، سرکاری افسران پہ 50% کا کٹ لگ چکا، اور اسکول کے اندر جو ہے وہ 5 دن اسکولنگ ہو چکی ہے. ورک فرام ہوم اگر پاسبل ہے کچھ ایسے اداروں کے اندر تو ورک فرام ہوم ہوگا. اب باقی جتنے بھی اقدامات ہیں آگے آنے والے ایام میں، آپ نے جس طرح کہا کہ جنگ طول پکڑ سکتی ہے، جو بھی ضرورت ہوئی اس پہ عین اسی طریقے سے عمل درآمد ہوگا. جی سو جو وفاق کا فیصلہ ہوگا وہی پنجاب کا ہوگا، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، ابھی تو دیکھ لیں، وفاق اور پنجاب جو ہیں وہ اس حوالے سے بالکل ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، لیکن صوبے کے تمام تر حالات کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہم جو بہتر سمجھیں گے ہم اس پہ عمل کریں گے. اچھا، یہ جو بلاول صاحب کی ملاقات کا آپ نے حوالہ دیا، وہ مولانا صاحب سے ملنے گئے، تو تاثر یہ ہے کہ ایک ترمیم آ رہی ہے اور اس میں صوبوں کے شیئر کے حوالے سے ہے، اور صوبہ آپ کا صوبہ تو بار بار آج بھی سہیل آفریدی صاحب بات کر رہے تھے اس کے متعلق. تو میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر این ایف سی کے ایوارڈ کو لے کر یا صوبوں کے شیئر کو لے کر کچھ اس میں تبدیلی آتی ہے، ایک تو یہ کہیے کہ کیا آفیشلی آپ لوگوں سے کوئی بات ہوئی ہے کہ کوئی ترمیم آ رہی ہے، اس میں صوبوں کا جو شیئر ہے اس کو ری ایڈجسٹمنٹ کی جائے گی، یا بس ٹھیک ہے ابھی وہ اچانک سے آئے گی جس طرح پہلے آتی ہے تو تبھی پتہ چلے گا؟ پہلی بات یہ ہے کہ جو ترمیم 26 اور 27 میں کروائی گئی ہے
اس میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک پیج پہ تھے اور یہ ڈنڈے کے زور پہ اکٹھے ہوئے ہیں. ان کو ٹرانسکرپٹ دی جاتی ہے, اس میں یہ پلس مائنس نہیں کر سکتے. فرما بردار بچوں کی طرح انہوں نے ہمیشہ اس کو ووٹ دیا ہے. اگر اب 28ویں ترمیم آتی ہے تو نہ پیپلز پارٹی کے اختیار میں کچھ ہے اور نہ نون لیگ کے اختیار میں کچھ ہے, کیونکہ ان کو بھرتی کیا گیا ہے, ان کو بٹھایا گیا ہے. جب آپ بھرتی کیے جاتے ہیں, آپ کسی کے مینڈیٹ پہ آپ کو بٹھایا جاتا ہے, جو آپ کو بٹھاتا ہے, جو آپ کو بھرتی کرتا ہے, پھر آپ نے اس کے ہر فیصلے کو ماننا ہے. جہاں تک صوبے کی شیئر کی کٹوتی کی بات ہے تو پاکستان تحریک انصاف سے ابھی تک ایسی کوئی بھی رابطہ نہیں ہوا. تحریک انصاف جو ہے وہ صوبے کی شیئر کی کٹوتی کے خلاف ہر جگہ پہ آواز بلند کرے گی اور اس کی بھرپور مخالفت کی جائے گی. بالکل ٹھیک. ایز آف دس مومنٹ کوئی کمیونیکیشن نہیں ہوئی. شفیع جان صاحب کو یہ بتانا ہے. کاظمی صاحب, ایک 28ویں ممکنہ ترمیم کی باتیں, ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں, اسپیکولیشنز بھی ہو رہی ہیں, چونکہ وہ صوبوں کے شیئر کے متعلق ہے, خاص کر جو کہا جا رہا ہے NFC ایوارڈ کے حوالے سے. تو پنجاب ایک بڑا صوبہ ہے. چھوٹے صوبے جس طرح خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر نے آج بھی بات کی, وہ کہتے ہیں ہماری تو رقم بہت ہی واجب الادا ہے یا ہمیں نہیں مل رہے. تو کیا پنجاب اس سلسلے میں تیار ہے, کیونکہ وہ بڑا صوبہ ہے تو اس کا بڑا شیئر متاثر اس میں ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, کے پی کے کی طرف سے یہ تو ہمیشہ یہ اعتراض بھی اور فریاد بھی کی جاتی ہے. اب تک جو ملے ان کا کیا کیا انہوں نے, یہ تو کھل کے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس مینڈیٹ جو ہے وہ عمران خان کی رہائی کا ہے. بارہا یہ ان کے تمام وزراء جہاں بھی بولیں گے وہ یہی کہیں گے کہ لوگوں نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے کہ عمران خان کو رہا کروانا ہے. وہ نہیں پوچھتے اپنی فلاح و بہبود کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے, صحت کے حوالے سے, باقی جو دیگر امور ہیں ان کے حوالے سے ہم سے نہیں پوچھا جاتا. تو اگر وہ پیسے مل بھی جاتے تو وہ سرکاری مشینری کی طرح, جس طرح علی امین گڈا پور تھے, باقی افراد تھے جنہوں نے وہ تمام تر وسائل عمران خان کی ایک تحریک کے اوپر لگائے, وہ بھی لگیں گے. تو بات یہ ہے کہ بھائی پہلے یہ ہوا تھا 52% شیئر تھے NFC ایوارڈ کے اندر پنجاب کے, وہ کم ہو کے 47% ہوئے. اب اس کو مزید کم نہیں ہونے دیا جائے گا. چیف منسٹر پنجاب عوام کا پیسہ عوام پہ خرچ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. کمپیریزن کریں ہماری چیف منسٹر کا دیگر صوبوں کے جتنے بھی چیف منسٹرز ہیں ان کے ساتھ, اور منصفانہ فیصلہ کر لیں کہ کہاں پہ کام ہو رہا ہے. روزگار کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے, صحت کے حوالے سے, اسکالرشپ کے حوالے سے, گھروں کی دہلیز پر دعاؤں کے حوالے سے, اپنی چھت اپنا گھر دیکھ لے, نواز شریف کینسر ہاسپٹل ہو یا دیگر جو ہمارے پروجیکٹس ہیں, صاف نظر آ رہے ہیں. ہوا میں کوئی دعوے نہیں ہیں. تو بات یہ ہے کہ اپنے حقوق پہ کسی قسم کا ڈاکہ نہیں ڈلنے دے گی جس کا نام چیف منسٹر مریم نواز ہے. وہ کسی صورت اب پنجاب کے حق پہ کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کرے گی. کاظمی صاحب, یہ جنگ کی وجہ سے بہت اثرات لوگوں کے پہ آ رہے ہیں. ظاہر ہے پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہوئی ہیں, پھر اس کے بعد آپ دیکھیں جو فصلوں کے معاملات ہیں. آج ایک خبر آتی ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ پنجاب کے اندر جو سترہ پنجاب پروگرام, جو پنجاب گورنمنٹ کا فلیگ شپ پروگرام جس کو کہا جاتا ہے, اس کے تحت کوئی بھینسوں کے اوپر گوبر ٹیکس لگانے کی بات بھی ہو رہی ہے. سترہ پنجاب آلریڈی ایک جو اس کا چارج یا فیس ہے وہ لگائی جا رہی ہے. تو پنجاب جو زرعی صوبہ ہے وہاں پر عام آدمی نے بھینس رکھی ہوتی ہے. اس بارے میں پنجاب گورنمنٹ نے کیا پالیسی ڈیفائن کی ہے؟ یہ انڈیویجول ہے, یہ ڈیری فارمز ہیں, یہ کس طرح سے آپ اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے؟ دیکھیں انڈر پروسیس جو چیزیں ہیں اس پہ تو میں ابھی کامنٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. لیکن سترہ پنجاب جس طرح آپ نے کہا جی فلیگ شپ منصوبہ ہے, آپ دور دراز کے کسی گاؤں میں چلے جائیں نا تو وہاں پہ بھی آپ کو سترہ پنجاب کی ٹیم کام کرتی ہوئی نظر آئے گی. لوگوں نے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا ہے, ہر بندہ اس کی تعریف کر رہا ہے. اس کو فعال کرنے کے لیے, اس کو مزید مؤثر بنانے کے لیے جو بھی اقدامات اٹھانے پڑے وہ اٹھائے جائیں گے, اور کوشش کی جائے گی جو غریب طبقہ ہے, جو پسا ہوا طبقہ ہے, اس پہ کسی قسم کا بوجھ نہ ڈالا جائے. یہ ہماری ترجیحات ہیں اور ہم اس پہ عمل پیرا ہوں گے. اور پنجاب کے اندر کوئی سبسڈی یا کوئی, جس طرح سے رمضان کے اندر ہم نے دیکھا یا باقی جگہوں پہ دیکھتے ہیں کہ فلاں کارڈ دیا جا رہا ہے, چونکہ پنجاب کے اندر 9 کروڑ کے قریب آبادی ہے, تو وہاں پہ کسی قسم کا کوئی سبسڈی کا پروگرام توقع رکھنی چاہیے پنجاب گورنمنٹ سے اگر پیٹرولیم مصنوعات مزید بڑھتی ہیں یا جنگ کے معاملات آگے چلتے ہیں تو؟ دیکھیں جی 12 کروڑ کی آبادی ہے اور اس میں کسان کارڈ ہو, ہمت کارڈ ہو, اسٹوڈنٹ اسکالرشپ ہو, یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو اسٹوڈنٹس ہیں تو ان کے والدین پہ بوجھ کم کر رہی ہیں. جو ہمت کارڈ ہے کسی کے گھر معذور ہے تو اس کا برڈن کم کر رہی ہیں. جو گھر کی دہلیز پر دوائیاں دی جاتی ہیں اس سے لوگوں کا برڈن کم ہوتا ہے. تو کون سا ایسا شعبہ ہے زندگی ہے جہاں پہ میڈم سی ایم پنجاب نے توجہ نہیں دی اور لوگوں کا بوجھ دکھ درد بانٹنے کی کوشش نہیں کی. جہاں بھی ضرورت پڑی لوگوں کو مزید, کیونکہ وہ بار بار کہتی ہیں
کہ عوام کا پیسہ عوام پہ خرچ ہونے کے لیے ہے. صرف یہ نہیں کہتی، باقی صوبے کے عوام کو یہ درس دیتی ہیں کہ پوچھے اپنے حکمرانوں سے کہ جو پیسہ ان کے پاس ہے کیا وہ آپ پہ خرچ ہو رہا ہے. ایسا درس آج سے پہلے نہ کسی چیف منسٹر نے دیا اپنی عوام کو، نہ ہی شاید کو دے گا. تو یہ بات ہے کہ جہاں بھی ضرورت پڑی بھائی وہاں پہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جائیں گے. میں اپنے دونوں معزز مہمانوں کا، کوثر کاظمی صاحب کا اور شفیع جان صاحب کا شکریہ ادا کروں گا. آپ نے ہمیں آج کے پروگرام کے اندر، ناظرین آج کے لیے یہی ڈسکشن تھی. آپ نے ہمارے مہمانوں کی گفتگو سنی. ہمیں پروگرام سے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.